अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शबीरुल्लाह और आप देख रहे हैं फर्स्ट डेस्क। आज हम एक इंतहाई अहम मौजू के ऊपर बात करेंगे जिसका ताल्लुक है 25 दिसंबर और क्रिसमस की सेलिब्रेशंस के साथ। जहां क्रिसमस की तकरीबात दुनिया भर में अमन और आश्ती के साथ होती हैं, लोग इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। स्पेशली जो ईसाई हैं, जो पूरी दुनिया में इसको एक मजहबी त्यौहार की शक्ल में मनाते हैं। तो मुख्तलिफ़ हुकूमतें, रियासतें इनको प्रोटेक्ट करती हैं, स्पेशल ग्रांट्स देती हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के कंड्यूसिव इन्वायरमेंट प्रोड्यूस करती हैं ताकि वो जिस जिस इलाके में भी ये माइनॉरिटी की शक्ल में ईसाई मौजूद हैं, वहाँ क्रिश्चियन कम्युनिटी अपने आप को सिक्योर और प्रोटेक्टेड महसूस करे। पूरी दुनिया में अमन के साथ ये क्रिसमस तो गुजर गया, लेकिन भारत के अंदर ये चीज़ ज़्यादा उभर के सामने आई कि वहाँ पर क्रिश्चियंस ने तशद्दुद और इनके मुख्तलिफ चर्चेस के ऊपर हमलों के शक्ल में सामना किया। भारत में हिंदुत्व के जितने भी नज़रियाती मैनिफेस्टेशंस हैं, उसमें इस बार जो मैनिफेस्टेशन इंतहाई बुरे शक्ल में सामने आई वो थी क्रिश्चियन कम्युनिटी के इस अहम त्यौहार के ऊपर मुख्तलिफ शक्लों में उनके ऊपर अटैक करना। अगर आप ये देखें कि 25 दिसंबर को इस बार कहाँ कहाँ अटैक हुए, तो ये लिस्ट इतनी लंबी है कि शायद इस मुख्तसर से वक्त में मैं उसकी पूरी तफसील आपको ना बता सकूं। लेकिन अगर मुख्तसरन आप देखना चाहें तो आप देख सकते हैं कि जो भारतीय रियासत है उड़ीसा में, वहाँ पर सिर्फ एक बंदे को कि वो सांता क्लॉज के हैट्स बेच रहा था, कि उन्होंने कहा कि आप ये हैट्स क्यों बेच रहे हैं, जिस पर उनको बाकायदा तशद्दुद का निशाना बनाया गया। फिर वहाँ से अगर आप दिल्ली चले जाएं, अब दिल्ली जो है वो इंडिया का कैपिटल है, वहाँ पर इस तरह के किसी भी नज़रिए को या कम्युनिटी को जो माइनॉरिटीज़ में रहती हो उसके राइट्स तो बिल्कुल प्रोटेक्ट होने चाहिए कि कम से कम रियासत के कैपिटल में ऐसा ना हो। लेकिन दिल्ली में अगर आप देखें तो लाजपत नगर में बजरंग दल ने वहाँ के बच्चों को और ख़वातीन को जो सांता क्लॉज की जो ख़ास किस्म की उनकी ड्रेस होती है, आपने ये क्यों पहना है, कि अगर उनको तशद्दुद का निशाना बनाया और उनको बुली किया। इसके बाद अगर आप केरला में चले जाएं तो केरला में बच्चे सॉन्ग गा रहे थे जिसको कैरो सॉन्ग कहते हैं, जो जिसका ताल्लुक है बिल्कुल क्रिसमस के साथ। एक मजहबी सॉन्ग भी है जो मुख्तलिफ क्रिश्चियन बच्चे आपस में एक सर्कल की शक्ल में आते हैं और डांस भी करते हैं और ये गाना भी गाते हैं। केरला में ये हुआ कि बच्चों को जो जिनकी उम्र पर 15 साल से ज़्यादा नहीं थी, उन बच्चों को वहाँ के जो हिंदुत्व के माइंडसेट के लोग थे उन्होंने पकड़ा और पकड़ कर उनको तशद्दुद का निशाना बनाया। ये स्पेशली इसको आप देखेंगे, ये डायरेक्ट ये जो ग्रुप था जिसे बाद में पकड़ा भी गया, इसका ताल्लुक आरएसएस और बीजेपी से है। आगे अगर बढ़ें तो मध्य प्रदेश में जबलपुर में हिंदू नेशनलिस्ट बाकायदा चर्च के अंदर घुस गए और उन्होंने वहाँ पर कुछ ऐसे वर्शिपर्स भी थे जो बेनाई से महरूम थे, उनको पकड़कर ये इल्ज़ाम लगाया कि आप जो है फोर्स कन्वर्जन कर रहे हैं। तो ये हमारे जो कल्चर है उसके ऊपर एक अटैक है कि आप हिंदुओं को जो है वो क्रिश्चियन बनाने की कोशिश कर रहे हैं, लिहाजा आप ये नहीं कर सकते। उन्होंने चर्च के ऊपर भी अटैक किया और लोगों को भी मारा। इसके बाद आप देखें ये लिस्ट बहुत ज़्यादा है आगे, आसाम में, हरियाणा में, राजस्थान में तो सेंट जोसेफ कैथोलिक चर्च के अंदर चले गए और जाकर उन्होंने तोड़ फोड़ की। और उसके बाद उत्तर प्रदेश में आप ये देखें कि ये 25 दिसंबर को छुट्टी मनाई जाती थी, लेकिन इस बार ये कहा गया कि भाई हम ये नॉर्मल डे ट्रीट किया जाएगा, कोई क्रिसमस की छुट्टियां नहीं होंगी। और ये इसको यानी एक कल्चरल एक्सक्लूसिव तौर पर इन्होंने इसको ट्रीट किया कि भाई इसकी ज़रूरत नहीं है हमें, ये हमारी इस इंक्लूसिविटी की ज़रूरत नहीं है कि हम क्रिश्चियंस के लिए जो है वो छुट्टी करें। फिर आगे अगर ये देखें तो कुछ दिन पहले जब आरएसएस की तंजीम जो कायम हुई है उसको 100 साल पूरे हुए, तो आरएसएस के जो हेड हैं मोहन भगवत, उन्होंने कहा था कि इंडिया हिंदू नेशन ही रहेगी इररिस्पेक्टिव ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज। अब ये यहाँ पर ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज से यहाँ मुराद क्या है, कि जो माइनॉरिटीज़ हैं ना इंडिया में, ये क्लेम भी यही करते हैं। अब जो क्रिश्चियंस के ऊपर अटैक हुए हैं वो सबका ये कहना था कि हमें हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज या हमारे राइट्स को जो कॉन्स्टिट्यूशन देता है उसको प्रोटेक्ट नहीं कर रहे हैं। तो उसकी वजह ये है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में सबसे जो इंपॉर्टेंट फीचर है, वन ऑफ द इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं, और ये एक स्पेशल डॉक्ट्रिन भी है जिसको कहते हैं बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। इसमें यह बात लिखी गई है कि जो सेकुलरिज्म है वो बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में शामिल है। बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में ये मुराद ये है कि जो इंडियन सुप्रीम कोर्ट है वो इस तरह के लॉ को स्ट्राइक डाउन कर सकती है जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर के खिलाफ हो, और इसमें है सेकुलरिज्म। अब जब ये बात की जाती है, जो भगवत की तरफ से ये बात की गई कि अगर इररिस्पेक्टिव ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन गारंटीज हम अगर देखें तो इंडिया जो है वो कंटिन्यू टू बी हिंदू नेशन स्टेट, और इससे मुराद ये है कि यहाँ पर
انکلوسیوٹی نہیں ہوگی، پلورلسٹک جو کریکٹرسٹکس ہیں سوسائٹی کے وہ پنپنے نہیں دیے جائیں گے ایز فار ایز دی رائٹس آر کنسرن، ایز فار ایز دی ہندو رائٹس آر کنسرن اسپیشلی. تو یہ وہ چیز تھی جس کی وجہ سے کرسچنز بھی اس بار انڈر اٹیک آئے، اور جو ایک مائنڈ سیٹ تھا آر ایس ایس کا جس نے بی جے پی کو گھیرا ہوا ہے، اور بی جے پی اس وقت چونکہ پچھلے تقریباً 1.5 دہائی سے برسر اقتدار ہے اور یہ اس نظریے کو پھیلا رہی ہے، تو اب یہ نظریہ آ کر کہاں پہنچ گیا ہے آپ اس کا اندازہ انہی حادثات سے لگا سکتے ہیں. انڈیا میں جو کرسچنز کا ایک یونائٹڈ فرنٹ ہے جس کو وہ کہتے ہیں دا یونائٹڈ کرسچن فورم، انہوں نے یہ لکھا، ایک لیٹر لکھا باقاعدہ مودی کو اس بار، یعنی وہ تنگ آ گئے کہ بھئی آخر جائیں کہاں ہم لوگ. اس لیٹر میں یہ بات لکھ دی کہ صرف پچھلے سال 2024 میں یہ جو کرسچنز کے اوپر اٹیک ہوئے ان کی تعداد 834 ہے، اور اس سال دسمبر ابھی سال پورا ہوا نہیں ہے، اس میں کرسچنز کے اوپر اٹیک کی تعداد 706، اور یہ آ کر کرسمس کے دن مزید تقسیم ہو گئی، اور ایک ہی دن کے اندر سینکڑوں واقعات ہوئے کرسمس ڈے کے اندر. حالانکہ ایک پلورلسٹک سوسائٹی دیٹ کلیمز ٹو بی سیکولر سوسائٹی، وہاں پر یہ بات بالکل بھی نہیں ہونی چاہیے. اسٹیٹ لیول پہ انہوں نے سیکولرزم کو وہ بیسک اسٹرکچر آف دا کانسٹیٹیوشن بنایا ہے، وہاں پر مائنورٹیز کے ساتھ یہ حالات ہیں. مسلمانوں کے ساتھ تو وہاں کی ریاست کیا کرتی ہے، دوسرے مائنورٹی کے ساتھ کیا کرتی ہے، وہ تو اس کے اوپر تو گھنٹوں بلکہ ہفتے لگیں گے آپ بات کرتے جائیں، تو وہ جو پرسیکیوشن ہے، اسٹیٹ پرسیکیوشن ہے، وہ ختم نہیں ہوگی. تو یہ آج کی ڈاکومنٹیشن چونکہ کرسچنس کے حوالے سے ہے تو ہم بات کر رہے ہیں کرسچنس کے اوپر. اس کے علاوہ جو انڈین کیتھولک بشپس کانفرنس آف انڈیا ہے، انہوں نے بھی اسی بات کو ہی ڈیمانڈ کی کہ ہمیں ہمارے کانسٹیٹیوشنل گارنٹیز دی جائیں. سیکولرزم جو ہمیں پروٹیکٹ کرتا ہے ہمارے رائٹس کو، ہمیں اس چیز کو مکمل طور پر ہماری اس پروٹیکشن میں اس چیز کو انشور کیا جائے کہ ہم دوبارہ اس وینڈلزم کا شکار نہ ہوں جو اس وقت ہندوتوا مائنڈ سیٹ کے تحت ہم ہو رہے ہیں. اگر اس کا موازنہ کریں پاکستان کے ساتھ، تو 25 دسمبر کو یعنی کرسمس ڈے کے دوران پاکستان میں کیا ہوا؟ ایک سنگل کیس رپورٹ نہیں ہوا جس میں کہیں کوئی عام پبلک لیول پہ کچھ لوگوں نے کسی چرچ کو، کسی کرسچن کو، یعنی سانتا کلاس کے کپڑے پہننے پر یا ان کے وہ جو گلی محلوں میں گھومنے پر کوئی وینڈلائز کیا ہو، کسی کو کوئی لیک ڈاؤن کیا ہو، ایسا کوئی واقعہ رپورٹ نہیں ہوا. اسٹیٹ لیول پہ آپ دیکھیں پورے لاہور کو سجایا گیا، کراچی کو کئی گلیوں کو سجایا گیا، اور ان تقریبات میں شامل ہو گئے پاکستان کے جس وقت چیف آف ڈیفنس اسٹاف ہے، وہ یہاں پر کرائسٹ چرچ راولپنڈی میں انہوں نے خود تقریب میں جو اسپیشل سروس ہوتی ہے اس دن کے نسبت سے اس میں چلے گئے، اور جا کر انہوں نے ان کے ساتھ ہارمنی کا اور یکجہتی کا اظہار کیا، اور یہ انشور کروایا کہ جو پاکستان میں 1947 سے لے کر جو اسپیشلی 1949 میں جب آبجیکٹیو ریزولوشن پاس ہوا تھا، جو سمجھیں کہ آبجیکٹیو ریزولوشن از بیسکلی سارٹ آف، میں کہہ نہیں رہا لیکن سارٹ آف بیسک اسٹرکچر آف دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہے، اور انہوں نے جس میں یہ لکھا ہوا ہے مائنورٹیز کی پروٹیکشن جو ہے وہ اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی ہے. اس مائنورٹیز کی پروٹیکشن وہ پھر 1956 کا آئین ہو، 62 کا ہو، یا 1973 کا آئین ہو، جس میں یہ ساری چیزیں انشور کرائی گئی، اسی کے مینیفیسٹیشن ہمیں کل 25 دسمبر کو پاکستان میں نظر بھی آئے. تو یہ ایک سارٹ آف تقابلی جائزہ آپ اس کو نہ کہیں، لیکن یہ دیکھیں کہ انڈیا میں جو یہ کلیم ہے کہ they claim to be pluralistic society, they claim to be the secular country, contrary to the practical manifestation جو کل ہوا، یہ کہیں پہ بھی اس چیز کو کسی بھی لیول پہ اس پہ ایکسیپٹیبلٹی ملتی نہیں. ہم اس چیز یہاں پر کنکلوڈ کریں گے کہ انڈین کانسٹیٹیوشن ہو یا انڈین سوسائٹی ہو یا ہندوتوا رجیم ہو، جس کی وجہ سے وہاں کے مائنورٹیز بھی پروٹیکٹڈ نہیں ہیں، جس کی وجہ سے وہاں پر کسی بھی مذہب کی مائنورٹیز، یہ اس کا تعلق کرسچنس کے ساتھ نہیں ہے، اسلام کے ساتھ جو مسلمان ہیں وہاں پر ان کی پرسیکیوشن کے لیول ہی الگ ہے، اور وہاں کے سکھ ہیں، وہاں کے جین ہیں، جو بھی ہیں وہاں پر جتنے بھی مائنورٹیز وہاں رہتے ہیں، دے آر انڈر تھریٹ. یہ انڈیا میں اس وقت حالات بنے ہوئے ہیں. تھینک یو.